बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान कॉमन इंटरेस्ट। मैं हूं शेख अहमद फराज। हमारा एक वीलॉग जिसका स्टेटस हमने अपने उसके अंदर यूट्यूब पे हमने कल से लगाया था, लेकिन वो पेंडिंग था। और हमने एक शॉर्ट क्लिप अपना अपलोड किया था कि मैं अपने कुछ बाशऊर बाखबर जो मेरे दोस्त हैं, जिनको हर वक्त हर चीज़ की खबर होती है, मैं उन लोगों से मिलने के लिए जा रहा हूँ। और इस टॉपिक पे मुझे डिस्कस करूंगा कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि जो हुकूमत का जो लाडला जो या इस्टेब्लिशमेंट के जो लाडले हैं थे खान साहब, जो किसी ज़माने में बिल्कुल वन पेज पे थे। और चाहे आप उनका वाशिंगटन का विजिट देख लें, चाहे आप उनका यूएन का विजिट देख लें, चाहे आप उनका मल्टीपल जो पाकिस्तान की जो स्ट्रेटजिक या फ्यूचर पॉलिसीज़ हैं, अगर आप उन पर उनकी स्टेटमेंट्स देख लें, तो यही एक तस्वुर था कि पाकिस्तान और इस्टेब्लिशमेंट एक पेज पर है। पर ऐसा क्या हुआ कि वो जो वन पेज था वो अचानक से टू बुक्स में कन्वर्ट हो गया। यानी कि एक बिल्कुल ही वो जैसे बोलते हैं ना, नया एक वो बन गया, एक फिरका बन गया कि जी आप वहाँ के हैं और हम यहाँ के हैं, और हालात और वाक़यात बिल्कुल एक दूसरे के ऑपोजिट हो गए। पहले आज अपने कुछ क्लिप्स जो हमारे ही मैंने कुछ वीलॉग्स बनाए थे उनके पहले आपके साथ शेयर करेंगे। इसमें मैंने आपको बताया कि शाह महमूद कुरैशी कोई अच्छे कैंडिडेट्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल करने जा रहे हैं। वक्त के साथ साथ आप लोगों ने देखा कि लतीफ़ खोसा साहब, एतजाज़ अहसन साहब फ्रंट फुट पर आए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। फिर उसके बाद हमने एक वीलॉग बनाया कि 12 जुलाई इस महीने की इंतहाई इम्पॉर्टेंट है। फैसला करने वालों ने इससे पहले कुछ फैसले करने हैं, तो इसलिए खान साहब भी कोशिश करें कि इससे पहले कुछ डिसीजंस ले लें, ताकि चीज़ें उनके हक में जानी है या उनके अगेंस्ट जानी है, ताकि डिसीजन हो जाए उसका। ताकि ये डेट अपने कैलेंडर पर लिख लें। इसके बाद मुल्की हालात और वाक़यात एकदम से चेंज होने जाएंगे। तो वो आपने देखा कि एकदम से चेंज हुआ। उसी रात को इमरान खान साहब ने रात को 12 बजे खिताब भी किया। उसी रात को आपने देखा कि अगले ही दिन शहबाज शरीफ साहब ने भी खिताब कर दिया कि हम हुकूमत छोड़ रहे हैं। आज राना सनाउल्लाह साहब ने अनाउंस कर दिया कि जी हम तमाम हल्कों से इलेक्शन लड़ रहे हैं। मैंने आपको बोला था कि ये जो अभी तरीके इस्तेकाम पाकिस्तान बनी है, ये बेसिकली शर्मिंदा होगी और इनके लोगों के ऊपर FIRs होंगी, तो ही हमें लगेगा कि इंसाफ की कोई राहें हमवार हो रही हैं। तो उनके ऊपर भी FIRs होना शुरू हो गई। तो इट मीन्स कि मेरा ये जो हमारा जो ग्रुप है, ये चीज़ों को बड़ी हम लोग हमारा जो एनालिसिस है वो चीज़ों को सोच समझ कर हम देते हैं। हमें वीलॉग बनाने में इतना इंटरेस्ट नहीं होता। हम तब बात करते हैं जब किसी बात में कोई वजन हो। तो खैर, बात करते हैं एजेंडे की। एजेंडा ये है कि खान साहब का अचानक से इतना बड़ा ड्रिफ्ट और इस्टेब्लिशमेंट की इतनी ज़्यादा उनसे नाराज़गी की रीज़न क्या है, और क्या ये नाराज़गी अगले 2, 4, 5, 10 दिन भी कायम रहेगी या उसके बाद इसमें कोई तब्दीली आ जाएगी। खबर ये है कि जो खबर है वो ये है कि अब ये सोर्स मुझको नहीं मालूम किस तरफ से, पर दोनों में से किसी एक तरफ से बर्फ़ थोड़ी सी पिघल चुकी है और गुफ्तगू का आगाज़ हो चुका है। यानी कि पाकिस्तान के जो स्टेक होल्डर्स हैं, दे आर वेरी सिंसियर टू देयर कंट्री, नो डाउट अबाउट इट। उनका इस मामले में बिल्कुल भी किसी किस्म की कोई दो राय रखते ही नहीं वो, नो डाउट अबाउट इट। उन्होंने पाकिस्तान विजन 2035 अनाउंस किया इसीलिए ताकि पाकिस्तान एक स्टेबल ग्रोइंग कंट्री बने, लाइक जैसे CPEC अथॉरिटी बनी, नो डाउट अबाउट इट। इसीलिए उनको एक स्टेबल गवर्नमेंट चाहिए, और स्टेबल गवर्नमेंट के साथ साथ स्टेबल जो हमारी सराउंडिंग्स हैं, जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, या जो इस टाइम दुनिया की इंटरनेशनल पावर्स हैं, उनके बीच में किसी किस्म का सैंडविच ना बने। यानी कि कुछ ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल मत किया जाए कि हम उनकी वॉर के बीच में हम एक पिस के रह जाएं। तो ये है बेसिकली बुनियादी वजह जो मेरे दोस्तों ने मुझे शॉर्ट से शॉर्ट बताई है। बात तो बहुत लंबी है, मैं अगर आपसे करने बैठूं तो शायद 1 घंटा लग जाए, लेकिन चूंकि वीलॉग का हम पीरियड रखते हैं ज़्यादा से ज़्यादा 8 से 10 मिनट, तो 8 से 10 मिनट में इसको कंक्लूड करते हैं। तो खान साहब का जो बेसिक वो जो साइफर लहराना था, जो उन्होंने साइफर लहराया, दैट वॉज द बिगेस्ट मिस्टेक ही एवर मेड इन हिज पोलिटिकल करियर।
اینڈ دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ، اس بات میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ اگر آپ ڈپلومیٹک نارمس کو آپ رسپیکٹ نہیں کرتے تو ڈپلومیٹک نارمس بھی کل ہیومن رائٹس وائلیشن یا ان چیزوں پر آپ کے آگے نہیں آتے. اسی لیے جو پاکستان ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، میں ان پر کوئی الزام نہیں لگا رہا، وہ ایک دم سے انہوں نے پالیٹکس سے اپنے آپ کو سیٹ اسائڈ پیچھے ہو گئے. اور جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ہے ایز یوزول انہوں نے ریونج پالیٹکس سٹارٹ کر دی. خان صاحب کے سانحہ 9 مئی سے پہلے خان صاحب کے اوپر کتنی آنسو گیس کی شیلنگ ہوئی. میرے خیال سے اگر آپ قومی خزانے سے اس کا کوئی ریکارڈ نکلوا لیں کہ اس پہ خرچہ کتنا آیا تو آپ لوگوں کے ہوش اڑ جائیں گے. خان صاحب کے کو گرانے کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کو تتر بتر کرنے کے لیے سانحہ 9 مئی سے پہلے بہت کچھ کیا گیا. اور ایک جے آئی ٹی خان صاحب نے بدلے میں مانگی سانحہ 9 مئی میں بھی، اور جے آئی ٹی میں بھی ابھی بڑے بڑے نام پیش ہونے جا رہے ہیں، اور ان بڑے بڑے ناموں سے بھی آئی جی پنجاب اور یہ تمام جو ہیں ممکنہ طور پر مستقل میں جو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں وہ بھی وہاں پر پیش ہوں گے. اور یہ تمام کے تمام لوگ آخر کار سانحہ 9 مئی کا جو انسیڈنٹ ہے یہ آئسولیٹ انسیڈنٹ نہیں ہے. پاکستان کے اندر ہاسٹائل ایجنسیز بھی کام کرتی ہیں، بٹ اس کو آپ آئسولیٹ انسیڈنٹ کر کے نہیں دیکھ سکتے. اس کو منور کیا گیا ہے، اس کو ڈیزائن کیا گیا ہے ایسے کہ عوام میں اور اسٹیبلشمنٹ میں دوری پیدا ہو. اب ایک بندہ جو ووٹ کی طاقت جس کے ساتھ اس ٹائم پاپولیرٹی ہے وہ ایسا کیوں کرے گا، اس بات پر بھی ایک سوال یقیناً پیدا ہوتا ہے. اور وہ جن کو ووٹ چاہیے وہ ایسا کیوں کریں گے، اس بات پر تو 2 سوال پیدا ہو جاتے ہیں. جی ان کو تو عوام کے سامنے ایک اچھا امیج لے کے آنا ہے نا، ان کو تو اپنے آپ کو عوام کے سامنے اچھا پورٹری کرنا ہے. تو یہ اتنی لا قانونیت اس 11 مہینے میں ہوئی کیوں، اس کے اوپر ہم ایک پیکیج بنا رہے ہیں، آج ہی بنائیں گے، لیٹ نائٹ اپڈیٹ کریں گے ہم لوگ کہ کس طرح سے ان 14 مہینوں میں کیا کچھ ہوا. کیسے خان صاحب گئے، کیسے شہباز شریف صاحب آئے، کیسے وہ وزیر اعظم کی سیٹ سے ہٹے، کیسے وہ وزیر اعظم بن کر آئے، کیسے وہ سائفر سٹارٹ ہوا، کیسے دھرنے سٹارٹ ہوئے، کتنی کتابیں آج تک خان صاحب کے اوپر لکھی جا چکی ہیں. ابھی تک میرے نالج کے مطابق خان صاحب کے اوپر تقریباً 15 سے زیادہ کتابیں لکھی جا چکی ہوئی ہیں، اور بڑی بڑی بات ہے ان پر اتنی کتابیں لکھی ہیں. اور اسی طرح سے جو پاکستان مسلم نواز ہے ان کے خلاف بھی ان کے بارے میں بھی ان کے جو انہوں نے کیا ہے، جو انسان جو کرتا ہے اسی کے بارے میں لکھا جاتا ہے. انہوں نے کرپشن کی ہے تو ان کی کرپشن کے بارے میں کتابیں لکھی گئی ہیں. تو اس ٹائم میں نے ایک اور پیش رفت کی تھی کہ ہم نے اپنے ویلاگ میں کہا تھا کہ زرداری صاحب اور عمران خان صاحب ہی ڈیسائیڈ کریں گے کہ اگلا کینڈیڈیٹ آف دی پی ایم کون ہوگا. اس کی باز گشت آج کے دن آپ لوگوں نے سنی شاہ محمود کے بیان سے اور وزیر کیا ہیں خورشید شاہ صاحب کے بیان سے بھی کہ بالکل پالیٹکس میں بات کی جاتی ہے. اور ان قریب اب آپ کو چودھری پرویز الہی صاحب بھی باہر آ جائیں گے اور چیزیں آپ کو چینج ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. شیخ رشید نے آج ایک بیان دیا کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے نام پر جو پولیس والے کر رہے ہیں یہ پولیس کی غنڈہ گردی ہے جس کے پیچھے سیاسی مقاصد ہیں. ادارے اتنا بلو دی بیلٹ نہیں جاتے، وہ اتنا بلو دی بیلٹ نہیں جاتے، ان کو جانے کی بھی ضرورت نہیں. اٹ از ویری ایزی کہ اگر میں کچھ غلطی کروں تو مجھے اس کے لیے اکاؤنٹیبل کرنا. تو یہی ہے ایک مسئلہ کہ خان صاحب نے انٹرنیشنل جو ڈپلومیٹک نارمز ہیں ان کو فالو نہیں کیا، اور اس کی وجہ سے آج شہریار افریدی، آج تمام ان کے دوست و احباب ان چیزوں کو سفر کر رہے ہیں. اور یہی ایک ریزن بنی کہ آنکھوں کا تارا اچانک سے عروج سے زوال میں کنورٹ ہو گیا. لیکن اگر آج بھی عمران خان، اگر آپ لوگ کوئی سننے والا عمران خان کے قریب ہو تو عمران خان صاحب تک یہ بات پہنچ جائے کہ خدا کا واسطہ ہے تھوڑا سا آپ اگر گفتگو سنبھل کر لیں، بعض اوقات لکھا ہوا پڑھ لیں، بعض اوقات ایک جو اسٹریٹجک پالیسی ہے، ایک نیریٹو ہے جو نیشنل انٹرسٹ ہے، اس کو جب آپ دنیا میں لے کے جاتے ہیں، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ نیشنل انٹرسٹ کے اگینسٹ ہیں، نہ آپ نہ زرداری صاحب، ہم نہیں کہتے، لیکن کچھ اس کے تھرو چل لیں تو شاید آپ کے واپس آنے کے چانس بھی بن سکتے ہیں. اس ویلاگ کو یہیں پہ اختتام کرتے ہیں قرآن پاک کی آیت کے ساتھ، وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. اجازت دیں شیخ احمد فراز کو. السلام علیکم.